जिंदगी तकलीफों का नाम है। यहाँ खुशियाँ आती हैं चली जाती हैं, अगर कुछ छोड़ के जाती हैं तो उदासी। यकीनन तुम भी उदास हो, परेशान हो या तकलीफ में घिरे हुए हो, लेकिन पता है एक बात जो पत्थर पर लकीर है, जिसे लिख के अल्लाह ने तुम्हें थमा दिया है, जिसे कोई मिटा नहीं सकता, जो बात कभी बदली नहीं जा सकती। वो ये है कि आने वाला वक्त हमेशा तुम्हारे लिए पहले से बेहतर होगा। फिर चाहे कुछ हो जाए, तुम्हें अल्लाह पर यकीन रखना है। तुम्हारी मंजिल यकीनन बहुत खूबसूरत होने वाली है। अल्लाह ताला कुरान करीम में तुमसे फरमाता है, और यकीनन बाद का वक्त तुम्हारे पहले से बेहतर होगा। अपने तमाम मामलात अल्लाह के हवाले कर दो और फिर देखो अल्लाह कैसे उनको हल करेगा। तुम देखोगे अल्लाह कैसे वो हालात बदलेगा जो तुम्हें लगता था कभी नहीं बदल सकते। तुम देखोगे अल्लाह तुम्हारी दुआओं के जवाब कैसे कैसे बेहतरीन अंदाज से देगा। तुम अल्लाह के हुक्म से अपनी जिंदगी को बेहतरीन होता देखोगे। सुनो, तुम वही हो ना जिसे हर गुजरते दिन के साथ शैतानी वसवास मजीद मायूसी की तरफ धकेल रहे हैं, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ तुम अपना बेस्ट करने में नाकाम हो रहे हो। हाँ, तुम अपनी मंजिल से अभी बहुत पीछे हो, लेकिन तुम ये क्यों भूल रहे हो कि अल्लाह तुमसे फरमाता है कि तुम्हारे परवरदिगार ने ना तो तुमको छोड़ा है और ना ही वो तुमसे नाराज हुआ है। तुम्हारी उम्मीद को अल्लाह अब तक इसलिए बरकरार रखे हुए है क्योंकि उसने तुम्हें अता करने की सारी तैयारी की हुई है। वो अल जब्बार है, वो हर उस टूटी हुई चीज को फिर से जोड़ सकता है जिसका जुड़ना तुम्हारी नजर में नामुमकिन है। वो कर देगा रहम तुम पर, वो वापस ले आएगा हर गुजरी हुई बहार। वो खुद हाथ थाम कर चलेगा तुम्हारे साथ, वो खुद हर तकलीफ को दूर करके तोड़ देगा नामुमकिन की सारी दीवारें, क्योंकि वही अल मालिक है इस दुनिया का और वही तुम्हारी मदद करने वाला है। हर बार गिरते गिरते संभाल लेते हो, अपनी रहमत से इस दिल को शर्मसार कर देते हो। करके देख ली है हर कोशिश मैंने, अब आप पर छोड़ दिया है जिंदगी का हर किस्सा या रब। मंजूर है अब इस कहानी का जो भी इख्तिताम करते हो। तुम उन चीजों की फिक्र क्यों करते हो जो तुम नहीं कर सकते? तुम उन पर गौर क्यों नहीं करते जो अल्लाह कर सकता है? बताओ फिर, है कुछ ऐसा जो वो नहीं कर सकता है? वो तुम्हारी छोटी छोटी कोशिशों से भी वाकिफ है जो तुम उसकी रजा में राजी होने के लिए करते हो। वो तुम्हारा सब्र करते करते थक कर गिरना और फिर दोबारा उठना और सब्र करना भी देखता है। वो तुम्हारी बेरब दुआओं को भी जानता है जो तुम हर वक्त दिल में मांगते रहते हो। उसकी बारगाह में तुम्हारा कोई भी थोड़ा सा भी अमल जाया नहीं होता। वो देख रहा है, जानता है तुम्हारा हौसला और हिम्मत। वो खुश है तुमसे और उसके पास तुम्हारा अजर भी तैयार है। बस जल्द तुम अपना अजर हासिल कर लोगे और फिर तुम देखोगे कि वो रब वाकई कुछ नहीं भूलता। वो हर कोशिश, हर अमल का अजर देकर ही रहता है।
اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے اور تمہارا رب بھولنے والا نہیں ہے۔ آپ محنت کر رہے ہیں مگر اجر نہیں مل رہا، آپ دعائیں مانگ رہے ہیں مگر ایسے لگتا ہے کہ قبول نہیں ہو رہی ہیں، انتظار کرنا پڑ رہا ہے، تو یہ آیت آپ کے لیے ہے کہ اگر آپ اللہ پر یقین کرتے ہوئے محنت کریں گے اور اسے پکاریں گے تو وہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا، وہ آپ کا انتظار، وہ آپ کی محنت کبھی ضائع نہیں کرے گا، اور ایک دن وہ آپ کی ہر محنت اور کوشش کا آپ کو پورا صلہ دے گا اور آپ کو وہ سب کچھ عطا کرے گا جس کے لیے آپ نے اتنا لمبا انتظار کیا، مگر شرط صرف یقین کی ہے جو آپ نے اس پہ رکھنا ہے کہ میرا رب کچھ بھولنے والا نہیں ہے۔ دیکھنا ایک دن تم شکر کے سجدے میں ہوگے اور آنسوؤں سے تمہارا چہرہ اور جائے نماز بھیگ چکی ہوگی، تمہیں سمجھ نہیں آئے گا کہ کس طرح اس رب کا شکر ادا کرو۔ تمہاری وہ دعا جو تمہیں ہر نماز میں یاد آتی ہے، جو تم سجدوں میں گر کر مانگتے ہو، جو تمہیں بے چین کرتی ہے، وہ ضرور قبول ہوگی، وہ صداؤں کا جواب دیتا ہے، یقین کرو۔ جو تمہیں بے چینی میں مبتلا کرتا ہے وہی تمہارے لیے اس بے چینی سے تسکین بھی نکالتا ہے اور پھر وہاں سے راستے بناتا ہے جہاں سے تمہیں امید بھی نہیں ہوتی۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اور پھر جب تمام اسباب بے معنی لگنے لگیں تو سمجھ جائیں اللہ پاک خود سبب اور اسباب بنانا چاہتا ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ بے شک اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے۔ تم کہتے ہو کہ درد اب برداشت سے باہر ہو گیا، اللہ کہتا ہے کہ وہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ تم کہتے ہو کہ یا اللہ میں ہی کیوں، وہ کہتا ہے کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور اللہ جن سے محبت کرتا ہے نا ان کو ہی آزمائش میں ڈالتا ہے۔ جب تمہاری مشکلات حد سے بڑھنے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہیں کوئی بلند مقام دینے والا ہے۔ طویل ہے مسافت مگر منزل کا یقین ہے، آزمائش سخت ہے مگر وہ بھی تو رحیم ہے، مجھے راستوں سے مت ڈراؤ اے دنیا والو، میں جس کی آس پر ہوں وہ رب کریم ہے۔ اور جب تم پورے دل سے خود کو اس رب کے سپرد کر دو گے تو تم دیکھو گے کائنات کی ہر چیز تمہارے حق میں ہو جائے گی۔ تمہارا اللہ تو کاتب تقدیر ہے، وہ مٹا کر نئے سرے سے بھی تقدیریں لکھ سکتا ہے، وہ جہاں سے چاہے کہانی کا رخ موڑ سکتا ہے، وہ جیسے چاہے ویسے اختتام کو بدل سکتا ہے، اور جب وہ مہربان ہوتا ہے نا تب وہ ساری حقیقتیں تم پر عیا کر دیتا ہے، پھر وہ یا تو تمہاری رضا میں راضی ہو جاتا ہے یا تمہیں اپنی رضا میں راضی کر لیتا ہے۔ آپ جتنا اللہ کی مانتے جاتے ہیں آپ کی زندگی میں اتنا ہی سکون آتا جاتا ہے، آپ کا دل اتنا ہی مطمئن ہوتا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی، کوئی مشکل باقی نہیں رہتی، بلکہ وہ مشکلیں، وہ پریشانیاں ساتھ ہوتے ہوئے بھی آپ مطمئن ہوتے ہیں۔ وہ اللہ کی نظر میں ہونے کا احساس وہ آپ کے دل کو پرسکون رکھتا ہے۔ باہر کے ماحول، مشکلیں اور آزمائشیں بھی
इस दिल के सुकून को नहीं छीन सकती, और ये नसीब हो जाना बड़ी नेमत है। और मोमिन के पास तो एक ऐसी नेमत होती है जो उसे कभी मायूस होने नहीं देती, वो है रब पर ईमान की नेमत, कि मेरा रब है ना, वो तो मुर्दा में से जिंदा निकाल देता है, वो तो पत्थर में से पानी निकाल देता है। तो क्या वो रब इन मुश्किल हालात से खैर नहीं निकालेगा?